रोज़ाना नई नई वीडियो के लिए हमारे चैनल हक बात को सब्सक्राइब ज़रूर करें। में कुछ छोड़ना पड़ता है, बगैर छोड़े इश्क नहीं होता। कहते हैं इस्तियाब में भी ये बात लिखी हुई है, तारीख की किताबों में भी है, हजरत इमाम नुआइम ने भी इसको लिखा, साहिब इस्तियाब ने भी लिखा और इब्ने कसीर ने भी लिखा, कई लोगों ने लिखा अलग अलग अंदाज में, लेकिन उन सब का इतने मजमुआ निचोड़ कर अपने अल्फाज के जामे में, अपने अल्फाज के जामे में पेश करूंगा ताकि बात आपको समझ में आए। कहते हैं अब्दुल्ला नाम का एक जवान किसी देहात में रहने वाले थे। वो अब्दुल्ला नाम का एक जवान किसी देहात में रहने वाले थे। किसी काम से अम्मी और चचा ने मदीने शरीफ भेजा। मदीने आए तो देखा कि भीड़ लगी हुई है। उस भीड़ में नौजवानों की आदत होती है ना, भीड़ लगी हो तो झांकें ताकें, ऐसी फितरत होती है जवानों की, तजस्सुस, जवानों को तजस्सुस होता है। उनको भी शौक हो भीड़ क्यों है, जरा झांके तो सही। तो देखा, उस भीड़ में देखा तो ऐसा खूबसूरत जवान नजर आया कि ऐसा लगा जैसे हजारों चांद की रानाइयां जिसके नाखूने पांव में उतर आई हो। ये नहीं कहूंगा कि जिसका चेहरा चांद जैसा था, मैं ये नादानी नहीं कर सकता, इसलिए कि लोग तो अपनी बीवियों को, अपने महबूब को, अपनी महबूबा को चांद की तरह कहते हैं। खुदा के महबूब को चांद किस मुंह से कहूं? चांद की औकात क्या है? जब उनकी सवारी की गर्द उड़ती है तो चांद और सूरज हाथ बांध कर कटोरे सामने रखते हैं कि खैरात मिल जाए तो हमें चमकने का शऊर मिल जाए। मेरे इमाम कहते हैं नूर की खैरात लेने दौड़ते हैं महरुमा, नूर की खैरात लेने दौड़ते हैं महरुमा, उठती है कि शान से गर्दे सवारी वाह वाह, आसमां गर तेरे तलवों का नजारा करता, रोज एक चांद तसद्दुक में उतारा करता, छुप गया चांद ना आई तेरे दीदार की रात, अरे सामने कर कभी होता भी तो सजदा करता। मैं तो अपने जवानों से यही कहता हूँ जो इधर उधर बैठकर तुम्हारे नबी पे भौंकते हैं, उनको गाली देने की जरूरत नहीं, उनको अपने नबी का हुस्न बताने की जरूरत है। जिस दिन उनको भी पता चल जाएगा कि अपने नबी की शान क्या है तो वो गाली देने की बजाय तारीफ करने पे मजबूर हो जाएगा, क्योंकि अपना नबी वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमान नक्श जान नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही तमन्ना है कि दुआ नहीं करूं तेरे नाम पे जा फिदा, न बसे जा दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भला, करूं क्या करोड़ों जान। हर फूल में ऐब है, सलामत रहो, अल्लाह आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। लेकिन मैं लोगों को कह चुका हूं, कहता हूं कि जब महफिल सजे तो मेरे नाम का नारा भी मत लगाओ, इसलिए कि मेरे नाम का नारा उस दिन लगेगा जब मेरा खात्मा ईमान पर होगा, उससे पहले आप ना लगाएं। बस मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह ने मुझे हर नेमत दी, बस अब एक नेमत की ख्वाहिश है कि अल्लाह ईमान पे रखे और ईमान पर महबूब के शहर में मुझे मरना नसीब करे, उनके कदमों में। बस मेरी एक तमन्ना है, अगर आप मुझसे मोहब्बत करते हैं तो अपनी दुआओं का हिस्सा बना ले कि मेरे लिए ये मांगते कि ईमान पे बाकी फिर जो रहेंगे वो नारे लगाएंगे, लेकिन अभी मेरे नाम का नारा नहीं, अभी तो मेरे महबूब ही के नाम का नारा लगना चाहिए, अभी तो अब्दुल शकूर बाबा के नाम का नारा लगना चाहिए, अभी तो हमारे आकाओं के नाम का नारा लगना चाहिए। मेरे नाम का नारा कोई ना लगाया करे, इसका ख्याल करें। आपकी मोहब्बत अल्लाह सलामत रखे, बहुत जज़ा दे, बहुत अच्छे से सुन रहे हैं, और अगर ऐसे सुनने वाले हो तो रात भी गुजर जाए तो बातों का एहसास ना हो। मैं बहुत मुतासिर हूँ आप लोगों से कि आप बहुत शानदार सुने। आपके इलाके का नाम क्या है? तरबा शरीफ। असल में कुछ आपका हिस्सा कम है, लेकिन वो अंदर जो सो रहा है ना, वो गौस पाक का शहजादा, उसका करम ज्यादा है। इसलिए कि मुझे एक साथी ने बताया कि 3 साल तक गौस पाक की चौखट पे झाड़ू लगाते रहे। मैंने कहा एक बार लगाने वाले को ये मर्तबे मिलते हैं कि जो 3 साल तक लगाए वो किस मर्तबे पर होगा। ऐसी महफिलों नहीं सजा करती है ना, जिंदा महफिल है तो गौस पाक के गुलामों के नाम से सजा करती है। हाँ, जिसके नाम की महफिल ऐसे जिंदा हो उसकी कब्र में रानाइयों का आलम क्या होगा। हाँ, ये उन्हीं का फैज है, और वो बगदाद से छन छन करके आ रहा, और उसका ताल्लुक बकी के तार से जुड़ा है। बीबी ज़हरा भी प्यार से फरमा रही होगी कि मेरी आल की मोहब्बत में तरबा वाले कितने मचल रहे हैं, नजर पड़ गई तो तुम्हारा भी बेड़ा पार है, मेरा भी बेड़ा पार है। इसलिए कि शहजादी कौनैन सैयदा फातिमा, हमने अपने बुजुर्गों से सुना जो सीना बसीना हमारे सीनों में आया कि फातिमा ज़हरा जितनी मोहब्बत हसनैन करीमैन से करती है उतनी मोहब्बत शेख अब्दुल कादिर जिलानी से करती है। ये दोस्तों की खुसूसियत है, ये गौसे आजम की खुसूसियत है, ये गौसे आजम का मकाम है। लोग क्या समझते हैं? लोगों को गौस पाक का पता है। गौस पाक कहते हैं मुझे किसी पर कयास मत करना और किसी को मुझ पे कयास मत करना, इन्हीं आलमों माला तालमून का राज बनकर अब्दुल कादिर जिलानी आया है। अल्लाह के राजों में से राज का नाम है अब्दुल कादिर जिलानी। फरमाते मुझे किसी पे कयास मत करना, कोई मेरी तरह नहीं, मैं किसी की तरह नहीं, गौसे आजम अल्लाह के राजों में से राज। तो बात दूर निकली, कर रहा था कि एक जवान
دیہات میں رہنے والا عبداللہ نام کا مدینہ منورہ پہنچا، بھیڑ دیکھا، جب وہاں دیکھا کہ بھیڑ ہے، جھانکا، دیکھا کہ ایک ایسا حسن سراپا موجود ہے کہ جس کے قدموں کے ناخن میں ہزاروں چاند کا حسن سمٹ آیا ہو۔ کسی سے پوچھا بڑی سادگی سے، کون ہے یہ؟ کسی نے کہا یہ ہمارے آقا محمد الرسول اللہ ہے، یہ وہی ہے جو نبوت کا اعلان کرتے، کہا کہ مجھے بھی کلمہ پڑھاؤ نا اور ان کے دامن سے وابستہ کر دو۔ صحابہ کہتے ہیں حضور اتنے خوبصورت تھے، حضور اتنے حسن والے تھے کہ اگر کوئی دیکھ لیتا دل سے شیدا ہو جاتا۔ فرماتے تھے صحابہ اگر حضور کے معجزات ظاہر نہ بھی ہوتے، اگر قرآن کا نزول نہ بھی ہوتا تو اللہ نے محبوب کو حسن اتنا دیا تھا جو دیکھتا مسلمان ہونے پہ مجبور ہو جاتا۔ اللہ اللہ، اب وہ جوان کلمہ پڑھا، بھیڑ تھی، بھیڑ زیادہ تھی، آگے نہیں گئے، دل میں عشق کا چراغ جلا کے گھر لوٹے۔ توجہ کرنا ہے کہ جملے پر جلدی جلدی سے پڑھ رہا ہوں۔ جب گھر پہنچے کسی نے جا کے پہلے چگلی کر دی تھی ان کے چچا کو، کیونکہ بچپن میں ان کے باپ کا انتقال ہو گیا تھا، ان کا باپ مر گیا تھا، ماں غریب تھی، غربت کی وجہ سے پال نہیں سکتی تھی، تو چچا نے ان کی ماں کو بھی پالا تھا، ان کو بھی پالا تھا۔ کسی نے جا کے چگلی لگا دی، تیرا بھتیجا تو محمد کا عاشق ہو گیا، وہی فدا صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب بھی حضور کا نام نامی آئے تو درود شریف پڑھا کریں، صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرے، اور جب بھی حضور کا نام لیا جائے تو آداب اور القاب کے ساتھ لیا جائے۔ لیکن چونکہ کافروں کے جملے ہمیں نقل کرنے ہوتے ہیں تو مکالمے کا صحیح اندازہ ہو جائے، تیور جملوں کے صحیح پتہ چل جائے، اس لیے مجبوراً ہمیں ان کے جملے اسی طرح نقل کرنے پڑتے ہیں جیسا کہ انہوں نے کہا ہے۔ تو اللہ اکبر، ایک کسی بدبخت نے چگلی لگا دی کہ تیرا بھتیجا تو محمد کا عاشق ہو گیا ہے، وہی فدا صلی اللہ علیہ وسلم۔ جیسے یہ گھر آئے، جوان تھے، ابتدائی جوانی میں قدم رکھا تھا، جیسے گھر آئے چچا کا تیور بدلا تھا۔ جو چچا روزانہ پیار پیار سے نظر کرتا تھا، شفقت کا ہاتھ سر پہ رکھتا تھا، اپنی اولاد سے زیادہ پیار کرتا تھا، آج اس کا تیور بدلا۔ اچھا عبداللہ تو بے دین ہو گیا، تو مرتد ہو گیا، تو بے دین ہو گیا، تو مرتد ہو گیا۔ لیکن سنو، عشق میں جو طاقت ہے وہ کسی ہتھیار میں نہیں۔ جو بھتیجا چچا کے سامنے ایک جملہ کہنے کی جرات نہیں کرتا تھا، آج عشق کا دل کا پیالہ عشق سے بھر کے لایا تو چچا کے سامنے زبان کھول کے کہتا تھا، چچا پہلے بے دین تھا، پہلے بے دین تھا، اب میں دیندار ہو گیا ہوں کیونکہ محمد رسول اللہ کا دامن مل گیا۔ اس نے کہا منہ چلاتا ہے، نکالا چابک۔ اللہ اکبر، بکریوں کو، جانوروں کو جو چابک مارا جاتا ہے وہ چابک جو ہے وہ حضرت عبداللہ پہ برسانے شروع کیے، اتنا مارا کہ مارتے مارتے تھک گیا اور کہتا تھا محمد کو چھوڑ دے، محمد کو چھوڑ دے، محمد کو چھوڑ دے۔ عبداللہ بڑی سادگی سے کہتے تھے، چچا ایک بار تو بھی میرے یار کو دیکھ لے تو تجھے پتا چلے کہ سب کو چھوڑا جا سکتا ہے لیکن اللہ کے محبوب کو چھوڑا نہیں جا سکتا۔ میرا آقا اتنا اچھا ہے، میرا آقا اتنا اچھا ہے، ان کو چھوڑا نہیں جا سکتا۔ اب روزانہ صبح شام کا معمول ہو گیا، صبح ہوتی ہے تو عبداللہ پہ مار پڑتی ہے، شام ہوتی ہے تو عبداللہ پہ مار پڑتی ہے، اور رات دن عبداللہ کا ایک مطالبہ کیا جاتا ہے عبداللہ سے، چھوڑ دے محمد کو، چھوڑ دے محمد کو۔ لیکن عبداللہ کہتے سب کو چھوڑ سکتا ہوں، ان کو نہیں چھوڑ سکتا۔ کہتے ہیں کہ جب محبت اور نفرتوں کی جنگ ہوتی ہے، نفرتیں ہار جاتی ہے، محبتیں جیت جاتی ہے۔ ایسا ہی ہوا، نفرتیں ہار گئی، محبت کو جیت نصیب ہوئی، اور عبداللہ کے چچا نے فیصلہ کر لیا یہ لڑکا بدلے گا نہیں، یہ جوان بدلے گا نہیں، اس لیے مارنا چھوڑ دیا۔ لیکن ایک بات یہاں کہتا ہوں میرے عزیز، ہم بھی اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہیں، بڑی معذرت کے ساتھ اگر ہمارے گھر والوں میں سے معاذ اللہ کسی نے ہمیں حضور کے لیے اتنا مارا ہوتا تو پتہ نہیں ہم کہاں پڑے ہوتے، ہم پتہ نہیں کہاں پڑے ہوتے۔ جو قوم اپنے نبی کے نام پر 10 منٹ میں فجر کی نیند قربان نہ کرے، وہ قوم چابک کیا کھائے گی، وہ قوم ڈنڈے کیا کھائے گی، وہ قوم مار کیا کھائے گی۔ ہم تو حلوے والے، شیر خورمے والے، بریانی والے عاشق رسول ہیں، ہم تو قربانی دینے والے کہاں۔ اور یاد رکھنا عاشقوں کو حلوے سے کیا مطلب، وہ تو محبوبوں کا مرتبہ ہے۔ اگر عاشق بنے ہو، عاشق تو نیند قربان کرتا ہے۔ اور میں نہیں کہہ رہا ہوں، آپ یہ مت سمجھنا کہ یہ غصے میں آ کر کے کیا کیا کہہ رہا ہے، مجھے کوئی غصہ نہیں میرے بھائی، لیکن ایک بات کہتا ہوں، میں اپنی بات نہیں کہہ رہا ہوں، حضور کی بات کہہ رہا ہوں۔ سرکار فرماتے ہیں، شیخ ابو طالب مکی قوت القلوب میں نقل کرتے ہیں، آقا نے فرمایا جو مجھ سے عشق کا دعویٰ کرتا ہے اور پوری رات سویا رہتا ہے، میں محمد اعلان کرتا ہوں کہ وہ جھوٹا ہے، جھوٹا، وہ جھوٹا ہے، جھوٹا۔ جو مجھ سے عشق کا دعویٰ کرے پوری رات سوتا رہے، وہ جھوٹا ہے، جھوٹا۔ اب بتاؤ جو حضور سے عشق کا دعویٰ کرے اور پوری رات سوتا رہے، آقا فرماتے ہیں وہ جھوٹا ہے، تو جو فجر میں بھی نہ اٹھے وہ کتنا بڑا جھوٹا ہوگا، کتنا بڑا جھوٹا۔